For the year 2008-2009, Sayyid Nasir Ali Shah Sahab. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर साहब, सबसे पहले मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को और फाइनेंस मिनिस्टर जनाब नवीद क़मर को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि ऐसी हालात में उन्होंने ऐसी आज बजट पेश की कि बल्कि मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन था। आज हम इक़्तिसादी बहरान से गुज़र रहे हैं, इसके बावजूद हमारी पीपल्स पार्टी के कायदीन ने जो बजट पेश की है वो काबिल सताइश है। हमारे अपोजिशन मेंबरान को यह हक़ हासिल है कि वो बजट पे तनकीद करें, हम उसके हक़ नहीं छीन सकते, मगर इससे पहले कि वो ये तनकीद करें ज़रा अपने गिरेबान में भी ज़रा झांकें कि उन्होंने पिछले 5 साल में गरीबों के लिए क्या किया। उन्होंने सिर्फ सरमायादार को मज़ीद सरमायादार बनाया और गरीब को गरीबतर बनाया गया। जनाब वाला, यही अपोजिशन में बैठने वाले थे जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ कारखानादारों को, जो इसका जिनका एक कारखाना था उनको डबल करके दे दिया गया, जो जिनका एक शुगर मिल था उनको 2 शुगर मिल बना के दिया गया, मगर उन्होंने गरीबों की तरफ नहीं देखा। ये पीपल्स पार्टी ही है जिसने इस किस्म का बजट पेश किया जिसमें आवाम के लिए 16 करोड़ आवाम के लिए उन्होंने रिलीफ रखी है और जिसमें 70 लाख अफराद को 1000 माहवार दिया जाएगा, बेनज़ीर कार्ड लोगों को दी जाएगी, मुलाजिमीन की जो बेसिस तनख्वाह 4000 थी उसको 6000 किया गया। ये पीपल्स पार्टी ही की कारकर्दगी है और ये पीपल्स पार्टी ही कर सकती है, चूँकि पीपल्स पार्टी एक अवामी जमात है और आवाम से ताल्लुक़ रखती है, इसलिए ये बजट जो पेश किया गया है ये पीपल्स पार्टी ही बना सकती है। जनाब वाला, हमारे वज़ीर आज़म साहब ने जो पीएम हाउस में 40% पीएम हाउस के अखराजात को कम की है, ये एक इनकलाबी इक़दाम है। 10% टैक्स जो कि बड़ी गाड़ियों पर लगाई गई है मज़ीद, ये भी एक अच्छा इक़दाम है। मैं जनाब वज़ीर आज़म साहब से आपके तवस्सुत से ये कहना चाहूँगा कि जिन सरमायादारों को जिन्होंने कर्ज़े बैंकों से लिए थे और बाद में उन्होंने माफ़ करवाए, वो कर्ज़े उनसे वापस लिया जाए ताकि हमारी मैशियत मुस्तहकम हो। छोटे कर्जदारों के जो 50,000 या लाख की रकम है वो उनके माफ़ किया जाए। छोटे मकानात जो कि 5 मरहला और 10 मरहले पर मुनहसर है उनके भी टैक्स माफ़ किया जाए, और जो बड़े बड़े बंगलों में रहते हैं, जो बड़ी बड़ी गाड़ियों में फिरते हैं, बड़ी गाड़ियों का मज़ीद टैक्स बढ़ाया जाए, और जो बड़े बड़े बंगलों में रहते हैं उनके टैक्स भी मज़ीद बढ़ाया जाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जनाब स्पीकर साहब, अब मैं चूँकि मेरा ताल्लुक़ बलूचिस्तान से है, मैं चाहूँगा कि कुछ बलूचिस्तान के मुतल्लिक़ भी अर्ज़ करूँ। 60 साल से बलूचिस्तान महरूमियत का शिकार है। आप लोगों को यह अंदाज़ा होगा, और मैं वज़ीर आज़म साहब से ये दरख्वास्त करूँगा, जो साबिक़ हुकूमत ने जो काम उन्होंने किए या जो अमल उन्होंने बलूचिस्तान के साथ किए, वो अमल मेहरबानी करके वो ना दोहराया जाए। साबिक़ हुक्मरानों ने हमारे नवाब अकबर ख़ान शहीद को, जो हमारे नवाब थे, उसको शहीद किया गया, बालाज मरी को शहीद किया गया, हज़ारों लोगों को गायब किया गया। इतने मुजालिम किए बलूचिस्तान पे
کہ میرا خیال ہے کہ تاریخ کبھی نہیں بھولے گی۔ تو میں اپنے وزیر اعظم صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ عمل نہ دہرایا جائے، کیونکہ بلوچستان ایک محروم صوبہ ہے اور محروم صوبے کے لیے اتنا ریلیف دیا جائے تاکہ بلوچستان کے عوام پاکستان کے عوام کے ساتھ شانہ بشانہ مل کر اس ملک کو اس بحران سے نکالیں۔ جناب اسپیکر صاحب، مستقبل میں بلوچستان ہی وہ صوبہ ہے جس کے ذریعے پاکستان کی معیشت کو مضبوط کیا جا سکتا ہے۔ بلوچستان کا 700 کلومیٹر ساحل ہے گوادر، اگر اس کو سیاسی طور پہ ٹیکل کیا جائے اور سیاسی مسائل جو بلوچستان کے اس کو حل کیا جائے سیاسی مسائل کو، تو یہ گوادر مستقبل میں پاکستان کو معیشت کے لیے ایک سنگ میل ثابت ہوگا۔ اسی طرح بلوچستان میں منرلز پائی جاتی ہے، اس میں آئرن اور ہے۔ آئرن اور آپ اسٹیل مل میں استعمال کر سکتے ہیں، جو کہ آج تک بلوچستان کے آئرن اور کو استعمال نہیں کیا گیا، یہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں مستقبل میں جب اس کے سیاسی مسائل حل ہو۔ سندھ پروجیکٹ ہے جناب، سندھ پروجیکٹ میں ہمارے پاس سونا ہے، ہمارے پاس تانبا ہے، ہمارے پاس سلور ہے، مگر ٹھیک ہے ہم نے چائنا کے ساتھ جو ایگریمنٹ کی ہے وہ چائنا کے ساتھ ہمارے ایگریمنٹ ہم آنر کرتے ہیں اس کو، مگر اس کو ریفائن کرنے کے لیے میں حکومت سے درخواست کرتا ہوں کہ چائنا حکومت کو یہ کہا جائے کہ اس کو ریفائن کرنے کے لیے جو کارخانے ہیں وہ سندھ میں لگایا جائے تاکہ اس سے بے روزگاری ختم ہو۔ جناب اسپیکر، میں آپ کا توجہ چاہتا ہوں، جو بلوچستان کے ساتھ زیادتیاں ہیں وہ آپ اس چیز سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک ایچ ای سی کے مد میں 18,000 ملین رکھا گیا ہے، جس میں سے 67 ملین بلوچستان کے لیے مختص کی گئی ہے۔ اسی طرح ہیلتھ کے حوالے سے 19,000 ملین رکھا گیا ہے، مگر بلوچستان کے لیے صرف 180 ملین مختص کی گئی ہے۔ جناب اس میں چاہتا ہوں کہ بلوچستان کا بجٹ زیادہ کیا جائے، کیونکہ بلوچستان آج بھی اسٹیٹ بینک سے مقروض ہے۔ بلوچستان کی حکومت ہماری حکومت ہے، پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، اور اگر بلوچستان کو آپ نے مضبوط کرنا ہے، اگر پاکستان کو چلانا ہے تو بلوچستان کی طرف آپ کو توجہ دینی پڑے گی۔ کیوں؟ یہ صوبہ خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ کل کو ہمارے ایک بازو ہم سے جدا ہو جائے اور ہم ایک بہت بڑی نقصان سے دوچار ہو جائے۔ والسلام علیکم۔ شکریہ جی۔ رحمان ملک صاحب۔